आइए नाहिद गुल का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है छोटी गलती बड़ी सजा। मुलाजिम रशीद का हाथ अचानक रैक पर लगा और छनाका हुआ। कांच सारी दुकान में फैल गया। क्रॉकरी स्टोर का मालिक कीमती डिनर सेट के टुकड़े देखकर आपे से बाहर हो गया। अधेड़ उम्र रशीद को उधेड़ कर रख दिया। उसे मिलने वाली तनख्वाह भी जबरदस्ती छीन ली। रशीद दोनों हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाया, जनाब मेरी तनख्वाह दे दो, मुझे पैसों की सख्त जरूरत है। राजा इसे दुकान से बाहर निकालो, मुझे दुकान के आसपास भी ये दिखाई न दे। अगले दिन उसने एक मुलाजिम से पूछा, रफीक आज राजा काम पर क्यों नहीं आया? रशीद के बेटे के जनाजे पर गया है जनाब। कल पैसे जमा न करवाने की वजह से डॉक्टर ने अपेंडिक्स का ऑपरेशन करने से इनकार कर दिया था। तंज का पहलू लिए एक दिलचस्प अफसानचा मुलाहिजा करें। उन्वान है अशरफुल मखलूकात। इसे तहरीर किया है मारिया महविश ने। सभी जानदार, ख्वाह वो चरिंद हों या परिंद, किसी न किसी को मार ही डालते हैं, तो फिर हम किस तरह अशरफुल मखलूकात हुए? सवाल तीखा था, मगर जवाब तो देना ही था। मैंने कहा, हम अशरफुल मखलूकात हैं, तभी तो हमारे पास रूह को जख्मी करने के बाद तड़पा तड़पा कर मारने का भी हुनर मौजूद है। 4-5 साल पहले मुड़कर देखें तो एक बड़ा हल्का अफसानचा किसे कहते हैं, इससे भी ला इल्म था। गिनती के लोग थे जो दिल खुश करने के लिए अफसानचे लिखा करते थे, लेकिन छपने के लिए या छापने के लिए कोई भी राजी न था। ज्यादातर मुदीरान ये कहकर अफसानचे वापस कर देते कि ये है क्या, इतनी छोटी सी कहानी, अगर लगाऊं तो कहां लगाऊं। लेकिन अब माशाअल्लाह एक बड़ी तादाद में लोग अफसानचे लिख रहे हैं और छप भी रहे हैं। लिखने वाले भी अच्छा लिख रहे हैं, बहुत अच्छा लिख। उन्वान है मुसलमान। इसे रमशा खालिद ने लिखा है। रमशा खालिद अच्छा लिख रही हैं। एक तरहदार अफसानचा निगार आप इन्हें कह सकते हैं। तो आइए सुनते हैं उनका अफसानचा मुसलमान। मम्मा देखी मैं कैसी लग रही हूँ। स्लीवलेस शॉर्ट कुर्ती और लहंगा पहने मेहंदी के फंक्शन के लिए तैयार हुई नादिया माँ के सामने खड़ी पूछ रही थी। माशाअल्लाह, अल्लाह नजर बद से बचाई। माँ ने खुश होकर कहा। सारी रात नाच गाने का प्रोग्राम चला।
سارے کزنز نے مل کر خوب انجوائے کیا. باپ، بھائی، چچا اور سب رشتے داروں کے سامنے کولہے مٹکائے گئے. خوب داد ملی. رخصتی کے وقت مما کو یاد آیا. وہ چیخیں، نادیہ بات سنو. جی مما. ارے قرآن پاک لاؤ جلدی، بیٹی کو اس کے سائے میں رخصت کرنا ہے. آخر میں انہیں یاد آ گیا تھا کہ ہم مسلمان ہیں. ارشد منیم کا شمار منجھے ہوئے قلم کاروں میں ہوتا ہے. ان کے افسانچے بہت تیکھے ہوتے ہیں. نئے قلم کار الفاظ کی صحیح بنت سیکھنے کے لیے ان کے افسانچے ضرور ملاحظہ کریں. مشرقی پنجاب کے شہر مالیر کوٹلہ سے انہوں نے اپنا افسانچہ دنیائے افسانچہ کو بھیجا ہے. ملاحظہ کریں. عنوان ہے نشانی. پرنیتی کے شوہر کا قتل کرنے کے بعد اس کے عاشق نتین نے ہاتھ میں پکڑے چاقو پر گرفت مضبوط کی اور بیڈ پر لیٹے پرنیتی کے 1 سالہ بیٹی کی طرف لپکا. پرنیتی دوڑ کر بیٹے کو گود میں اٹھاتے ہوئے سہمی ہوئی آواز میں بولی، نہیں نہیں، اسے نہیں. نتین پاگلوں کی طرح چلایا، چپ چاپ اسے میرے حوالے کر دو. ہم دونوں کے درمیان تمہارے پتی کی کوئی بھی نشانی میں برداشت نہیں کر سکتا. پرنیتی بیٹی کو چھاتی سے لگاتے ہوئے بولی، ہوش سے کام لو. یہ میرے پتی کی نہیں بلکہ یہ تو تمہاری. شہزاد بشیر کے افسانچے خاصے چبھتے ہوئے ہوتے ہیں. ان کا نیا افسانچہ ملاحظہ کریں. عنوان ہے عزیز ترین. بہت بہت مبارک ہو جناب، آپ کی پہلی کتاب شائع ہونے جا رہی ہے، جس کا قارئین کو شدت سے انتظار ہے. یہ بتائیے کتاب کا انتساب کس عزیز ترین ہستی کے نام کیا ہے؟ میزبان نے مسکراتے ہوئے مصنف سے پوچھا. جی، میری فیملی میں سبھی عزیز ترین ہیں، اس لیے میں نے کتاب کا انتساب والد، والدہ، بہن بھائی اور اپنے دونوں بچوں کے نام کیا ہے. وہ فخریہ انداز میں مسکراتے ہوئے بولا. میزبان نے متذبذب ہو کر ایک نظر مصنف کی بیوی کے سوتے ہوئے چہرے پر ڈالی، جو آنسو ضبط کیے ہوئے اپنی سونی کلائی کو دیکھ رہی تھی، جس میں کبھی ترائی کنگن جگمگاتا تھا.